वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। अब्दुर्रहमान कांजू हमारे साथ है। कांजू साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मुबशर भाई, कैसे हैं? मैं ठीक हूँ, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का अब करम है। मेरे आप साथ खैरियत एक से? मसला था कांजू साहब, आपसे तो मेरे ताल्लुक भी है, आप दोस्त भी हैं हमारे, आप स्कूल फेलो भी हैं, लेकिन आपके मुतालिक बड़े सवालात उठे तो मैंने कहा बराह रास्त अवाम के सामने आपसे पूछ लूं, क्योंकि बहरहाल मैं और आप दोनों अवाम को जवाब दें ना हर तरीके से। तो बिल्कुल ताल्लुक बिल्कुल अपनी जगह और सवाल अपनी जगह। मुझे ये बताएं कि एक अखबार है लोधरा से, मुल्तान से और विहाड़ी से पब्लिश होता है कारनामा, जिसके एडिटर हैं गुलाम रसूल मोडल साहब, ठीक है। जी इस अखबार में 2000 जून के महीने में एक आपका इश्तिहार आया जिसमें आपने लिखा कि मैंने अपना नाम सरदार खान कांजू से तब्दील करके अब्दुर्रहमान कांजू रख लिया है, आइंदा मुझे इसी नाम से लिखा और पुकारा जाए और रिकॉर्ड में दुरुस्तगी की जाए। क्या ये सही है? बिल्कुल ठीक है मुबशर भाई। ओके। अब आपको मैं आपका एक मुख्तारनामा दिखाता हूं जिसका नंबर है 3173, जहां पे आपका नाम सरदार खान है, लेकिन इसी मुख्तारनामे की बेस पर आपने ज़राई तरक्याती बैंक से कर्जा भी लिया और उस वक्त यानी 27/5/2003 को आप डिस्ट्रिक्ट नाजिम भी थे और 2003 में आपका नाम जो है वो भी अब्दुर्रहमान कांजू ही था। जी मुबशर भाई। यानी ये दोनों नाम कैसे हो गए? मुबशर भाई, गुजारिश ये है कि ये मामला अदालत में, हम वहीं पे इंशाल्लाह इनकी तसल्ली करा देंगे। मुझे वैसे बता देना। जी मुबशर भाई, गुजारिश ये है कि पहले मेरा नाम सरदार खान था, जिसके नाम पे एक कर्जा लिया गया था और उसको वापस करना भी तो उसी नाम से ही करना था ना सर। तो उसमें गुजारिश ये है कि इसमें, और जो हमारा इलेक्शन था वो हमारी आईडी कार्ड की बेस पे होता है, ना कि वो ये जमीनों के कागजों की बुनियाद पे। राइट। प्रॉब्लम एक और है, कि अब नाम चेंज हो गया तो अब कर्जा नहीं वापस करना। जी, अब कर्जा नहीं वापस करना। नहीं वो मुबशर भाई, उसी नाम पे जो कर्जा है वो क्लियर हो चुका है, अब मेरे नाम पे कोई कर्जा नहीं है। अदालत में क्यों है ये केस? जी, ये अदालत में केस है भाई। अच्छा, उसकी वजह है ना कि 2005 में आपने फिर इलेक्शन लड़ा लोधरा से, और मजे की बात है कि उस वक्त आपने तालीमी काबिलियत उसमें ओ लेवल्स लिखी। अब सोचने की बात यह है कि जो बंदा 2001 के इलेक्शन में अपनी तालीमी काबिलियत FA लिख रहा है, 2005 में O लेवल क्यों लिखेगा? मुबशर भाई, गुजारिश ये है कि ये मामला अदालत में, तफसीलन जवाब तो मैं वही दूंगा, लेकिन आपको मैं ये बताना जरूर चाहता हूँ कि ये फोल्ड डॉक्यूमेंट्स मेरी तरफ से प्रेजेंट करके मेरे ऊपर एलिगेशन लगाने की कोशिश की जा रही है। और इंशाल्लाह इसका हम, आपको भी पता है कि मैं किस किस्म का बंदा हूँ। बिल्कुल पता है, मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ। तो ये कौन लगा रहा है आप पे इल्जाम? मुबशर भाई, ये वही लोग हैं जिन्होंने मेरे वालिद को रास्ते से हटाया और वो उनका मुकाबला नहीं कर सकते थे, उनको असैसिनेट किया, और अब ये लोग जो है मुझे अदालत के रास्ते से हटाने की कोशिश कर रहे हैं। तो अच्छा, तो फिर ये भी फोर्स्ड है कि अगर O लेवल मैट्रिक के बराबर होना चाहिए तो जरूरी है कि उसमें इस्लामियात और पाक स्टडीज के पेपर्स भी हों, जो बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन कराची से आपने पास किए 2006 के एनुअल रिजल्ट। भाई, इसमें गुजारिश ये है कि जब मैंने O लेवल्स किया था उस वक्त ये जरूरी नहीं था, और बाद में जब ये हुआ तो मुझे हाई कोर्ट में परमिशन दी और विद इन दैट टाइम मैंने वो सब्जेक्ट क्लियर कर लिए थे। अच्छा, उसके बाद आपने दोबारा लोन ले लिया एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट बैंक से, लेकिन अब नाम बदल के ले लिया? नहीं, वो भाईजान हम जिम्मेदार हैं और हमारा एग्रीकल्चर डेवलपमेंट बैंक से ये लेन देन चलता रहता है और हर जिम्मेदार उससे मुस्तफीद होता है। और मैंने पिछले नाम से जो अपना नाम था वो सारा उसी नाम से, जिस नाम पे था मैंने उसी नाम पे ही कर्जा क्लियर करके अब दोबारा मैंने फिर अपने नाम पे कर्जा ले लिया। राइट। तो आपने अपना नाम बदला और कुछ नहीं बदला, आपका ये कहना है? मुबशर भाई, आप मुझे जब से जानते हैं तब से तो मैंने कुछ चेंज नहीं किया भाईजान। बिल्कुल सही कह रहे हैं। फर्क एक है, मेरे पास जो इस इन्फॉर्मेशन है उस हिसाब से आपका शनाख्ती कार्ड चेंज हुआ है। मसलन आपको पहला लोन जो मिला उस फॉर्म पे मिला जहां आपने अपना CNIC दर्ज किया जो कि 326808111852 है, और जबकि दूसरा जो लोन है उस पे 4 डिजिट्स लास्ट के चेंज होके 1852 की बजाय 1652 हो गए। तो अब ये मुझे बताएं कि ID भी फेक, कागजात भी फेक, NIC भी अब फेक हो गया है कि ये वाकई बदला? भाईजान, जब नाम चेंज हुआ तो उसके बाद ऑब्वियसली आईडी कार्ड भी चेंज होना था मुबशर भाई। अरे वो भी चेंज होना था। इसमें कोई इतनी रॉकेट साइंस तो नहीं नजर आ रही। ठीक है। हाँ जी। तो प्रॉब्लम ये है कि ID कार्ड जो है उसके मुताबिक आपकी तारीख पैदाइश 2/2/1980 है,
لیکن جو ڈگری آپ کے پاس ہے اس کے مطابق آپ کی تاریخ پیدائش 18/7/1976 ہے. مبشر بھائی اس میں ایک آپ نے سسرال میں کون سی بتائی ہوئی ہے وہ والی بتا دیں, ہم اور نہیں پوچھیں گے. اس میں گزارش یہ ہے مبشر بھائی کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ آپ کی ڈیٹ ڈٹرمن کرنی ہے یونین کاؤنسل میں جو اندراج ہے جی. تو وہ یونین کاؤنسل کا جو اندراج تھا اس کے مطابق میری ڈیٹ آف برتھ 18 جولائی 1976 ہے اور یہی میری ڈیٹ آف برتھ ہے. اوکے, تو یہ 80 کہاں سے آ گئی؟ یہ بھائی جان اب یہ جو اس وقت میں تو اسکول میں پڑھ رہا تھا اس وقت جو کاغذات تیار ہوئے اور جو میرے خلاف کیس عدالت میں کیا گیا ہے اس میں کئی فول ڈاکومنٹس بھی لگائے گئے ہیں اور انشاءاللہ یہ عدالت کے سامنے بات کھل کے آ جائے گی. یہ آپ کے اور ہمارے ایک اسکول فیل ہوتا ہے نا رمیز راجہ, ان کی بھی ڈیٹ آف برتھ میں اسی طرح تو نہیں فرق پڑا تھا, تبھی وہ میرے بعد انڈر 19 کھیلنے آ گئے تھے, حالانکہ سینئر تھے ہم سے. آپ لوگ بہت سینئر ہیں, مجھے تو بعد میں موقع ملا. مبشر بھائی پلیز میں آپ کا چھوٹا بھائی ہوں, مجھے اپنے ساتھ نہ ملائیں, آپ میرے سے بہت بڑے ہیں. میں آپ سے ڈبل عمر کا ہوں, فکر نہ کریں آپ, مجھے کوئی پرابلم نہیں اپنی عمر ماننے میں. لیکن آپ کے خلاف ملتان بینچ میں ایک پٹیشن بھی کرائی اور وہ یہ ہے کہ آپ دو ڈیفرنٹ NICs رکھ رہے ہیں اور الیکشنز لڑنے کے لیے ان کو استعمال کر رہے ہیں اور آپ 2 مختلف ناموں سے متعدد بار لونز بھی لے رہے ہیں, تو اس کا فیصلہ کب تک آ جائے گا؟ مبشر بھائی عدالت کے سامنے ہم انشاءاللہ اپنا تمام ورژن, اور پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے سرخرو کیا اور اب بھی انشاءاللہ سرخرو ہوں گے, اس میں آپ کو یا کسی کو بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں, ہم تو کھلی کتاب ہے, جو کچھ بھی ہمارا سب کے سامنے. تو یہ مجھے بتائیں کہ کورٹ کی طرف سے ایک آرڈر آ گیا اور اس آرڈر میں ہے کہ عبدالرحمان کانجو قومی اسمبلی ممبر حلقہ NA 155 نے اپنے ایسٹس کو نامینیشن پیپرز میں چھپایا اور ایگریکلچرل لون میں اپنا نام سردار خان لکھا اور 2 جگہ پر ڈسٹرکٹ کاؤنسل لودھرا کے الیکشن میں اپنی ڈگری پہلے FA اور بعد میں O لیول دکھائی. ان الزامات کی وجہ سے وہ عدالت میں حاضر ہوں, آپ آج تک حاضر کیوں نہیں ہوئے؟ سر ابھی تک کوئی پیشی ہماری نہیں پڑی ہے, نہ ہی عدالت نے ہمیں نوٹس کیا ہے. جب ہمیں نوٹس ملے گا تو ہم سر تسلیم خم کر کے عدالت میں جائیں گے اور انشاءاللہ ہمیں وہاں سے انصاف ملے گا. ابھی تک ہمیں کوئی نوٹس نہیں ملا اور ابھی تک کوئی پیشی نہیں ہوئی ہے, اور جو ہمیں جو ہے کوئی کسی قسم کا جو ہے ابھی تک مجھے نوٹس کوئی رسیو نہیں ہوا ہے اس قسم کا. ویسے مجھے ایک بات بتائیں, اگر ہو جائے تو میں آپ کیونکہ MNA ماشاءاللہ لیجسلیشن کو سمجھتے ہیں, تو کیا آرٹیکل 62 اس کا اطلاق ہوتا ہے اس پہ؟ سر میرے جتنے بھی ڈاکومنٹس انہوں نے لگائے ہیں پہلے وہ ان کو سچ ثابت کریں گے. میں صادق اور امین جب نہیں رہوں گا, میرے خلاف آج تک کوئی بھی فیصلہ نہیں ہے الحمدللہ. تو جب تک مجھے کسی کورٹ نے 62 63 میں ڈکلیئر نہیں کیا تب تک یہ کیسے کہہ سکتے ہیں مجھے اور میرے سے یہ کیسے بات کر سکتے ہیں. اور میں آپ کے توسط سے یہ بھی بتا دوں کہ اس میں یہ انہوں نے بہت سے فالس ڈاکومنٹس بھی لگائے ہیں جو انشاءاللہ آپ وقت کے ساتھ آپ کو پتہ چل جائے گا. 420 419 418 421 بڑے پرچے کرتے ہیں اگر فالس ڈاکومنٹس ہیں تو. مبشر بھائی بات سنیں, گزارش یہ ہے کہ وقت کے ساتھ انشاءاللہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی اور ہم فیس کریں گے. میں تو پچھلے 10-12 سالوں سے چیلنجز فیس کر رہا ہوں ان کے. عبدالرحمان کانجو, تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. یہ عبدالرحمان کانجو تھے جو اپنے اوپر لگائے ہوئے الزامات کا جواب دے رہے تھے. لیٹ دا کورٹ ڈیسائیڈ کہ وہ صحیح ہے کہ نہیں. ایک بریک کے بعد آئیں گے, آپ کو بتائیں گے کہ شیخ زاید ہسپتال لاہور میں کیا ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے بھائی. ویلکم بیک. آپ کو میں گورنمنٹ آف پاکستان کا ایک گزیٹ دکھاتا ہوں, گزیٹ رپورٹ, اور 29 مئی 1986